अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं मुदस्सिर नूरी फिर एक बार हाजिर खिदमत हूँ एक नई वीडियो के साथ। इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आज की इस वीडियो में हम अताए रसूल ख्वाजा हिंदल वली हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की हयात पाक बयान करेंगे और आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह की बारगाह की ज़ियारत भी करेंगे। लेकिन नाज़रीन, इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से गुजारिश है कि इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें और अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही जो बेल आइकन और सभी क्लिक कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक करके आगे शेयर ज़रूर करें। तो आइए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। नाज़रीन, हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि तआला अलैह का सजर नसब तारीख़ में कुछ यूँ लिखा हुआ है। हज़रत इमाम अली, उनके बेटे हज़रत इमाम हुसैन, उनके बेटे हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, उनके बेटे हज़रत इमाम बाकर, उनके बेटे हज़रत इमाम मोहम्मद जाफ़र सादिक, उनके बेटे इमाम मूसा काजिम, उनके बेटे इमाम अली मूसा रज़ा, उनके बेटे इमाम मोहम्मद तकी, उनके बेटे इमाम अली नकी, उनके बेटे हज़रत मूसा, उनके बेटे अस्करी और उनके बेटे हज़रत मेहदी, उनके बेटे हज़रत ख्वाजा अबुल अज़ीज़ हुसैन, उनके बेटे हज़रत ख्वाजा नजमुद्दीन ताहिर, उनके बेटे हज़रत हसन अहमद, उनके बेटे हज़रत अहमद हसन और उनके बेटे हज़रत ख्वाजा गयासुद्दीन हसन रहमतुल्लाहि तआला अलैह और उनके बेटे हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। आपकी विलादत 14 रजबुल मुरज्जब 530 हिजरी बमुताबिक 18 अप्रैल 1136 ईस्वी बरोज़ इतवार के दिन मगरिब के वक्त अस्फ़हान शहर के कस्बे संजर में हुई। आपके वालिद का नाम हज़रत ख्वाजा गयासुद्दीन बिन अहमद हुसैनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह हैं, जो हुसैनी सादात से हैं, और आपकी वालिदा का नाम बीबी उम्मुल वरा माहिनूर बिनते सैयद दाऊद रहमतुल्लाहि तआला अलैह है, जो कि हसनी सादात से हैं। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि तआला अलैह वालिद की तरफ से हुसैनी सादात से हैं और वालिदा की तरफ से हसनी सादात से हैं। आपकी जब विलादत हुई तो आपके सीने पर एक तिल था जिसकी शबी अरबी ज़ुबान में अल्लाह जैसी थी। उस तिल को देखकर आपका पूरा ख़ानदान आप पर फ़ख्र किया करता था। बचपन ही से आपको इबादत करने का शौक़ था। आप वालिद से कहते थे, बाबा मुझे ऐसा क्यों लगता है, जो चीज़ मैं देखता हूँ मुझे लगता है मैं पहले वो देख चुका हूँ। तो आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह के वालिद कहते हैं, ऐ मेरे बेटे, तू आने वाले वक्त में एक अजीम आरिफ बनेगा और तेरे दर से हज़ारों लाखों लोग फैज़ हासिल करेंगे। वो दौर सैयदो सादात के लिए सिस्तान व अस्फ़हान में बहुत महाल था। जगह जगह सैयदो सादात को कत्ल किया जा रहा था। तो आपके वालिद ने चाहा कि ये जो मेरे पास अल्लाह की अमानत है, इसकी हिफाजत करना मेरा फ़र्ज़ है। तो आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह खुरासान की तरफ चले गए। खुरासान में भी आपको बहुत रंजो मसाइब का सामना करना पड़ा। अभी ज़िंदगी गुजरी ही थी कि 15 साल की उम्र में आपके वालिद हज़रत ख्वाजा गयासुद्दीन हसन रहमतुल्लाहि तआला अलैह रहलत फरमा गए और उसी साल आपकी वालिदा का भी इंतकाल हो गया। और आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह को एक पंचक्की और एक बाग विरसे में मिला, तो आपने वो बाग गरीबों में तकसीम कर दिया। फिर आप कुरान पाक हिफ्ज़ करने के लिए बुखारा शरीफ तशरीफ़ लाए और इल्म हासिल करते रहे। और जब आपको आपके वालिद की याद आती तो आप अपने जद्दे आला अली रज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ियारत के लिए रवाना होते और फिर बुखारा आते और इल्म की जस्तजू को कायम रखते। काफ़ी साल इल्म हासिल करते रहे, यहाँ तक कि आपने कुरान पाक इस तरह हिफ्ज़ कर लिया कि अगर कोई सवाल करता था तो आप हर सवाल का जवाब कुरान पाक की मुख्तलिफ आयात सुना कर देते। आपके दिल में ये आरजू जागी कि मैं अपने दादा अली इब्ने तालिब और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की ज़ियारत का शर्फ हासिल करूं। तो आप इराक़ की तरफ रवाना हो गए। कुछ रातें हज़रत इमाम अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के रोज़े पर गुजारी और कुछ रातें हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के रोज़े पर गुजारी। फिर समरा कज़मैन बगदाद आ पहुँचे। उस वक्त आपकी उम्र मुबारक तकरीबन 32 साल थी। बगदाद में घूमते घूमते जुनैद बगदादी की मस्जिद में आए तो देखा मिंबर पर हज़रत ख्वाजा उस्मानी हारूनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह अल्लाह की मखलूक की इस्लाह कर रहे हैं। उनका अंदाज़े गुफ्तगू और चेहरे का नूर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने देखा तो करीब आकर उनके हाथ पर बैत कर ली और अर्ज़ किया कि मैं आपके मुरीदों में आना चाहता हूँ और जिस अंदाज़े गुफ्तगू से आप लोगों की इस्लाह कर रहे हैं मैं भी ऐसे ही इस्लाह करना चाहता हूँ। तो बस हज़रत ख्वाजा उस्मानी हारूनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने आपको अपना मुरीद बना लिया और सरकार गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि तआला अलैह काफ़ी साल तक उनसे तसव्वुफ़ का दर्स लेते रहे। एक दिन हज़रत ख्वाजा उस्मानी हारूनी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने फरमाया, मोइनुद्दीन हज पर चलोगे? तो आप रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने कहा, ऐ मेरे आका, इससे बढ़कर मेरे लिए क्या होगा। तो बस फिर दोनों अल्लाह के वली अल्लाह के घर की तरफ रवाना हो गए और जब तवाफ़ करना शुरू किया
تو حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے سرکار غریب نواز کا ہاتھ پکڑ لیا، ساتوں چکر ختم کیا اور کہا، اے میرے اللہ، میں اس معین الدین کو تیرے حضور پیش کرتا ہوں۔ میرے سب مریدوں میں سب سے پاک دامن اور نیک اوصاف والا یہی ہے، تو اس سے وہ کام لے جو تو چاہتا ہے۔ اور پھر آپ روضہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف روانہ ہو گئے۔ روضہ رسول کے سامنے آ کر حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ہاتھ پکڑ کر یہ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یہ معین الدین آپ کی امت کے غریبوں سے بہت محبت کرتا ہے۔ اگر کوئی غریب اس کے سامنے آ جاتا ہے تو اس کو کبھی خالی ہاتھ جانے نہیں دیتا۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اس کے وجود میں جو فیض چھپا ہوا ہے اس کو آشنا کرو اور اس کو اس کی منزل سے ملا دو۔ بس یہ دعا مانگ رہے تھے، اتنی دیر میں حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی پیشانی کو چومنا شروع کیا۔ سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے عرض کیا، اے میرے استاد، آج میں آپ کی آنکھوں میں عجیب شفقت دیکھ رہا ہوں۔ تو آپ کے استاد نے فرمایا، اللہ کے حبیب نے تجھے غریب نواز کے لقب سے نواز دیا۔ آج کے بعد اگر تو کسی غریب کے لیے دعا کرے گا تو اللہ وہ دعا کبھی رد نہیں کرے گا۔ اور پھر واپس اپنے شہر بغداد آ گئے۔ لیکن واپس بغداد آنے کے بعد آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے استاد مسلسل چلے میں رہا کرتے تھے۔ ایک دن خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو بلایا اور کہا، تو میرا وصی ہے، اور اپنا کرتا، اپنی نالین عطا کی اور کہا کہ جاؤ، آج کے بعد اللہ کی مخلوق کی اصلاح کرتے رہو، میں نے تمہیں اجازت دے دی۔ تو سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مختلف گاؤں دیہات میں جا کر اللہ کی مخلوق کی اصلاح کیا کرتے تھے، ان کو دین حق بتایا کرتے تھے۔ آپ کے انداز گفتگو میں وہ مٹھاس تھی کہ جو بھی آپ سے بات کرتا تھا یا جو بھی آپ کی بات سنتا تھا وہ آپ کا مرید بن جاتا تھا۔ بس وہ وقت گزرتا رہا اور حج کا زمانہ آ گیا تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے تمام مریدین کے ساتھ اللہ کے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ حج ادا کیا اور حج ادا کرنے کے بعد سجدے میں سر رکھ کر عرض کیا، اے میرے اللہ، میرے ان مریدوں کو جنت عطا فرما۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روضے کی طرف روانہ ہوئے اور روضے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے آ کر یہ کہنے لگے، یا رسول اللہ، اب اس خادم کے لیے کیا حکم ہے؟ روضے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ گئے، پورا دن وہاں گزارا۔ رات کو جب سوئے تو خواب میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آتے ہیں اور فرماتے ہیں، اے معین الدین، جاؤ، میں نے تمہیں ہند کی سلطنت عطا کی، جاؤ اور وہاں لوگوں کی اصلاح کرو۔ تو بس آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سیدھا بغداد سے آئے اور بغداد کے بعد ملتان آئے، پھر ملتان کے بعد لاہور آئے اور اس کے بعد پٹیالہ اور پٹیالہ سے اجمیر آ پہنچے۔ اجمیر کا اصل نام آجا میر ہے۔ آجا کہتے ہیں سورج کو اور میر کہتے ہیں پہاڑ کو۔ 7ویں صدی میں اجمیر کی بنیاد رکھی گئی اور یہ علاقہ پرتھوی راج چوہان کی سلطنت کا تھا۔ اجمیر میں انسان کو اپنی ذات سے پہچانا جاتا تھا۔ غریبوں مفلسوں کو بار بار اس کی مفلسی غربت کا احساس دلایا جاتا تھا۔ ظلم اس طرح سے عام تھا کہ مظلوم کی پکار کسی انسان تک نہیں پہنچتی تھی۔ تو بس سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے مبارک قدم لیے اجمیر میں پھرتے رہے۔ آپ کے ساتھ آپ کے 40 مریدین بھی تھے۔ تو ماشاءاللہ ناظرین، یہ اس ویڈیو کا پہلا پارٹ تھا۔ انشاءاللہ اس کی نیکسٹ ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ جب سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہندوستان تشریف لائے تو آپ کے ساتھ کیا ہوا اور آپ کی کیا کرامتیں ظاہر ہوئی، اور اس کے بعد آپ کا وصال کب ہوا اور آپ کے وصال کے بعد آپ کی کیا کرامتیں ظاہر ہوتی رہیں۔ تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے وسیلے سے اور تمام اولیاء اللہ اور اہل بیت کے وسیلے سے ہم سب کو مکمل عشق رسول عطا فرمائے، ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے، ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں مکمل شفا کاملہ واجلہ عطا فرمائے، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرمائے، اور جو لوگ بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے۔ اور اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور آمین کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی تمام دلی جائز نیک تمنا آرزو مرادوں کو پوری عطا فرمائے اور ان کا آمین کا اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں ایک بار آمین ضرور لکھ دیں اور اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیں، کیا پتہ کہ اس کا آمین کرنا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور ہم سب کی منتیں مرادیں دعائیں پوری ہو جائیں۔ اور ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور ایسے ہی ویڈیوز کے لیے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو پھر ملتے ہیں ایسے ہی نالیجبل اور انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔